मुनम साहब, ताजिर परेशान है। भत्ता माफिया ने कराची में फिर से खौफ फैलाना शुरू कर दिया है। कराची जो कि मुआशी हब है, उसके साथ हो क्या रहा है? भत्ताखोरों को लगाम कौन डालेगा? कैसे उसको लगाम डाली जाएगी? चूंकि हुकूमत जो है वो तो किसी से राबता ही नहीं कर रही इस हवाले से। देखिए, यही तो कराची का अलमिया है कि जो लोग इस वक्त शहर कराची पर मुसल्लत हैं, वो लोग कि जो 17 साल से सूबे में हुकूमत कर रहे हैं, सदर मुमलिकत सूबा सिंध से, पीपल्स पार्टी की हुकूमत 17 साल से सूबे में मौजूद है। लेकिन आप मुझे बताइए कि एक जानिब सूरत-ए-हाल ये हो कि एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हों और बता रहे हों कि किस तरह भत्ते की पर्चियाँ पहुँच रही हैं, बुलेट पहुँचती है, पर्ची पहुँचती है जिस पे मोबाइल नंबर मेंशन होता है, और पर्ची भेजने वाला उसको इतना भी खौफ नहीं है कि वो मोबाइल भी उठाता है और 5 करोड़ रुपए मांग रहे हैं। ये एक केस नहीं है, 2 केस नहीं है, इस क्वार्टर के अंदर कोई 8 से 10 केसेस हैं जो रिकॉर्ड किए गए हैं। और ये बात दुरुस्त है, चाहे ये बात अफजल हमीद भाई ने बात की, दीगर साहब हजरात ने ये बात की, मैं इनकी बात से एग्री करता हूँ। ये तो वो केस हैं जो रिकॉर्ड पर आ गए। बिल्डर्स एंड डेवलपर्स ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी, वरना कराची की सनतकार, कराची के छोटे ताजिर, कराची के बड़े ताजिर, कराची के दुकानदार, गली मोहल्लों के अंदर मार्केटें हैं। औरंगी टाउन, कुरंगी टाउन, लांडी, इन सारे इलाकों के अंदर मार्केटें मौजूद हैं। यहाँ लोग परेशान हैं। वो चीज़ें तो रिकॉर्ड पर नहीं आती कि जो लाखों और हज़ारों के अंदर भत्ता वसूल किया जाता है वो कहीं रिकॉर्ड पर ही नहीं आता। ये बातें तो वो हैं जो रिकॉर्ड पे आ गई कि 171 केसेस रिकॉर्ड हुए, 96 केसेस वो थे कि जो आपस के झगड़े के केसेस थे। चलें भाई, आप 75 केसेस के बताइए ना। ये कौन है लाखू साहब, ये कौन है मक्सी साहब, ये कहाँ से आते हैं, कौन इनको प्रोटेक्ट कर रहा है? अगर लाखू साहब पे 60 केसेस हैं तो बताया जाए ना कि लाखू साहब को सामने लाया जाए ना कि लाखू साहब कौन हैं, क्यों इतने बड़े हैं, कौन उनके पुष्पना हैं। तो हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे क्या कर रहे हैं? तो पुलिस क्या है? सवालात ऐसे हैं जैसे पुष्पनाही कौन कर रहा है। आपने खुद ही एक सवाल जो है यहाँ पर खड़ा किया है, हाईलाइट किया है। अहमद चनाई साहब जो कि साबिक चीफ CPLC हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद है, उनकी तरफ चलते हैं। अहमद चनाई साहब, भत्ताखोरी से कैसे निजात मिलेगी? ये तो हर ताजिर के लिए एक बड़ा मसला है। इसमें पुलिस क्या कर रही है? कैसे लगाम डाली जाएगी भत्ताखोरों को? इसको जरा ये भी वाज़ेह कीजिएगा। और साथ ही साथ ये जो कहा जा रहा है कि पुश्तपनाही कौन कर रहा है, इस पर कैसे आया जाएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, ये कराची में भत्ताखोरी की जो वबा है 2010 से लेके 15 तक मुसलसल चलती रही है और हमने एक तवील अरसा इसके साथ गुजारा है और हमने इसको काउंटर किया है। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने तमाम जितने भी ये भत्ताखोर थे उन सबको जो है वो निकेल डाल दी थी, और या तो वो अरेस्ट हुए थे, मारे गए थे, या उन वजह से भाग गए। अब दोबारा जब सर उठाया है तो मैं नहीं समझता कि कोई इतना बड़ा इशू है कि हम उनको रोक नहीं सकते, उनको गिरफ्तार नहीं कर सकते, उनकी जो थ्रेट्स हैं उसका काउंटर नहीं कर सकते। देखिए, इनका मकसद सिर्फ और सिर्फ जो है वो पैसे लेना होता है, और उस पैसे को लेने के लिए हमारा ये काम है कि एज ए लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी हम उसको काउंटर करने के लिए इफेक्टिव मेजर्स करें। आज दौर चेंज हो गया है, 5 साल में टेक्नोलॉजी जो है वो मजीद आगे बढ़ गई है। इसी तरह टेक्नोलॉजी का काउंटर भी जो है वो बहुत आ गया है। जब टेक्नोलॉजी का काउंटर आ गया है तो फिर कोई वजह नहीं है कि हम इस भत्ताखोरी को रोकने में मौसर काम कर सकें। मैं समझता हूँ एक कंसंट्रेटेड एफर्ट की जरूरत है, और ये सिर्फ मैं समझता हूँ 1 आध हफ्ते का काम है कि जिसमें ये सारे भत्ताखोर जो हैं उनको नकेल डाल दी जाएगी, और ये किसी तरह भी जो है वो पाकिस्तान में ऑपरेट नहीं कर सकते। उनको पकड़ना आज की जदीद टेक्नोलॉजी में कोई मुश्किल काम नहीं है, और इसको किया जा सकता है। ठीक है, इसको किया जा सकता है। अफजल हमीद साहब, आपकी तरफ आएंगे। आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की जब आपको धमकी अमेज कॉल्स मौसूल हुई थी, तो आपने कोई हुकूमत से बात करके कोई अपने ये सारी चीज़ें, ये सारे मामला जो है ये आपने उनके साथ डिस्कस किए, आपने उनके सामने रखे, और आपको कोई यकीन दहानी उनकी तरफ से कोई करवाई गई है? और ये भी बताइएगा कि क्या उसके बाद आपको दोबारा से कोई कॉल वगैरह तो मौसूल नहीं हुई? अच्छा, देखिए, ये जब हमें रिपोर्ट होने शुरू हुए तो उसके बाद हमें मालूम हुआ कि हमारी ही गार्डन ईस्ट, वेस्ट और मुख्तलिफ जगहों पे कई लोग जो है वो इनको पैसे दे भी रहे थे, लेकिन वो खौफ की वजह से हम तक उन्होंने रिपोर्ट, यानी कि आबाद तक उन्होंने रिपोर्ट नहीं किया था। तो जैसे ही हमें ये अक्टूबर के बाद, यानी कि एंड ऑफ अक्टूबर से हमें रिपोर्ट होना शुरू हुए
جیسے ہی ہمیں رپورٹ ہوئے تو ہم نے پاکستان کی تمام سینسیٹیو ادارے جتنے بھی تھے ان سب کو لکھا اور ان کو بتایا کہ اس طرح سے یہ واقعات شروع ہو رہے ہیں. پھر آخر میں جیسے میں نے بتایا کہ فائرنگ کے واقعات بھی شروع ہو گئے اور ہماری پریس کانفرنس کے بعد جو ہے وہ سی ایم صاحب نے ہمارے ساتھ فوراً نیکسٹ ڈے ہی ہمارے ساتھ ایک میٹنگ کال کی اور جس میں تمام منسٹر فار ہوم منسٹر اور اس کے علاوہ آئی جی اور ان کی پوری ٹیم وہاں پہ موجود تھی. انہوں نے یقین دہانی بھی کرائی اور اصل مسئلہ یہ ہے کہ اس میں جو کالز موصول ہو رہی ہیں وہ تمام کی تمام غیر ملکی نمبرز ہیں. وہ یو اے ای کے نمبر سے آ رہی ہیں, وہ فلپائن کے نمبر سے آ رہی ہیں, وہ ایران کے نمبر سے آ رہی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ ہینڈلر جو ہیں وہ پاکستان میں نہیں ہیں, وہ ہینڈلر پاکستان سے باہر بیٹھ کے یہ کام کر رہے ہیں. یہاں جو کام کرنے والے لوگ ان کے لیے کام کر رہے ہیں وہ بہت درمیانے اور چھوٹے درجے کے لوگ ہیں جو شاید 10,000 15,000 20,000 روپے میں وہ پروجیکٹس پہ جاتے ہیں, وہ وہاں پہ فائرنگ کے واقعات کرتے ہیں. اسی طرح سے بہت ساری چیزیں کی جاتی ہیں. اصل میں دیکھیں یہ معاملہ میرے نزدیک اتنا جو ہے نا وہ صرف یہ محدود نہیں ہے کہ یہ یہاں جب تک ہم اس کے روٹ کاز پہ نہیں جائیں گے نا تو اس وقت تک یہ معاملہ اس طرح حل نہیں ہوگا. اس کے روٹ کاز تک جانا بہت ضروری ہے افضل حمید صاحب, اور آپ نے جو کہا یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ غیر ملکی نمبروں کو استعمال کیا جا رہا ہے بھتہ خوری کے لیے. مونس کی طرف بڑھتے ہیں. مونس, آپ کی رپورٹنگ کے مطابق یہ جو واقعات رونما ہو رہے ہیں یہ واقعات آئسولیٹڈ ہے یا پھر واقعی شہر میں بھتہ خوری کا ریوائول فیز شروع ہو چکا ہے؟ دیکھیے یہ بہت ہی اہم معاملہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ابتدائی کیسز رپورٹ ہوئے حالیہ تھوڑے عرصے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ضلع ساؤتھ جو تھا وہ ٹارگیٹڈ نظر آتا تھا. گارڈن کے ایریا میں, اولڈ سٹی ایریا میں کچھ یہ رپورٹ کیس ہوئے ہیں. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ یہ جو ہے شہر بھر میں معاملہ پھیلتا چلا گیا. خاص طور پہ ملیر میں ہم نے دیکھا, پھر ضلع شرقی میں ہم نے دیکھا, وہاں سے یہ کیسز سامنے آئے ہیں. تو یہ اب آئسولیشن کا نہیں ہے معاملہ, کوئی ایک اسپیسیفک ایریا نہیں ہے, کوئی اسپیسیفک سیکٹر نہیں ہے, یہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور معاملہ یہی ہے, سوال یہی ہے, لوگ تو تشویش کا اظہار کر رہے ہیں کہ جب یہ ٹیکنالوجی ہے اگر وہ استعمال کر رہے ہیں تو پھر گورنمنٹ جو ادارے ہیں, خاص طور پہ قانون نافذ کرنے والے ادارے, جب یہ پولیسنگ کی بھی بات کی جاتی ہے اور خاص طور پہ اب گورنمنٹ کی جانب سے ایک اور سیف سٹی پروجیکٹ جو لایا گیا ہے, اس میں مختلف مقامات پہ کیمرے بھی لگائے گئے ہیں, اس کے باوجود بھی جو ملزمان ہیں ان کی جانب سے اتنی دیدہ دلیری دکھائی جا رہی ہے کہ نہ صرف کالز کی جا رہی ہیں, پرچیاں دی جا رہی ہیں, بلکہ جو ملکی اور غیر ملکی نمبرز ہیں وہ دیے جا رہے ہیں. تو آخر کار یہ ملزمان اس طریقے سے ٹریس کیوں نہیں ہو پاتے؟ کیونکہ بات یہی ہے کہ 171 کا نمبر جو ہے وہ تو صرف وہ ہے جو رپورٹڈ ہے. سینکڑوں کی تعداد میں ایسے کیسز ہیں جو رپورٹ ہی نہیں ہوئے, جو چھوٹے تاجر دینے پر مجبور تھے, ان کو جان کے لالے پڑے ہوتے ہیں, اپنا کاروبار کرنا ہوتا ہے. شہر میں مجموعی طور پہ کاروبار کی جو صورتحال ہے وہ بہت زیادہ بہتر نہیں ہے. اب معاشی صورتحال اس طریقے سے نظر نہیں آ رہی. لیکن اب جب پولیٹیکل اسٹیبلٹی آئی ہے, ملک میں ایک منتخب حکومت ہے, تو اس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ شہر میں ایک مرتبہ پھر جو یہ کرائم ریشو ہے, خاص طور پہ جو بھتہ خوری کا معاملہ ہے, یہ متاثر کر رہا ہے شہریوں کو, تاجروں کو. جو شہر جو ہے ملک کا معاشی ہب کہلاتا ہے. اس وقت میں ایک بلند مقام پہ موجود ہوں اور میں آپ کو یہ دکھاؤں کہ یہاں پہ اس شہر میں کارپوریٹ سیکٹر ہے, پورٹ میرے پیچھے ہے, روشنیوں کا شہر کہا جاتا ہے اس شہر کو. لیکن ان سارے معاملات کی وجہ سے اس شہر کی جو روشنیاں ہیں وہ ملک کی ترقی, کراچی کی ترقی میں چھپی ہے. لیکن جب یہ سارے معاملات ہوتے ہیں تو معیشت سفر کرتی ہے, تاجر جو ہے پریشان رہتے ہیں. بہت سارے تاجروں سے ہماری بات ہوئی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ جو صورتحال ہے پہلے ہی بہت زیادہ پریشان کن تھی, کیونکہ جو کاروباری صورتحال تھی وہ اس طریقے سے نہیں ہو پا رہی تھی. لیکن جب یہ معاملات آتے ہیں, کسی بھی سیکٹر میں ایک تاجر کو بھی کال ریسیو ہوتی ہے, ایک کو بھی دھمکی آتی ہے, تو